हेलो दोस्तों, हमारे चैनल में आपको खुश आमदीद है। ड्रामा सीरियल एहसान फरामोश में नवाल ने आखिरकार अपनी नेक नियति का सिला पा ही लिया और कबीर के साथ भी बिल्कुल इसी तरह के मामलात हैं। ये दोनों अपनी एक नई जिंदगी का आगाज कर चुके हैं। अगले एपिसोड में आप देखेंगे कि कबीर नवाल का हाथ पकड़ता है तो नवाल शरारतन उससे अपना हाथ छुड़ा लेती है। कबीर बहुत ज्यादा खुश है क्योंकि वो अपनी बेटी की वजह से जो परेशान था, उसकी बेटी को एक नई और अच्छी माँ मिल जाती है और उसको एक बहुत ही अच्छी और प्यारी बीवी मिल जाती है। कबीर नवाल से इजहार मोहब्बत करेगा और उसे कहेगा कि मैं बहुत ज्यादा खुश हूँ, इतना खुश कि मैं अपनी खुशी को बहुत ज्यादा बता भी नहीं सकता। तुम मेरी जरूर किसी न किसी नेकी का सिला हो। और यही सारी बातें नवाल भी उसे कहेगी कि मैं भी अपने आप को बहुत ज्यादा खुशकिस्मत महसूस कर रही हूँ और मैं भी ये समझती हूँ कि आप मेरी किसी नेकी का सिला हैं। उसके बरअक्स फलक के साथ बिल्कुल ही उल्टा मामला है। वो उसी तरीके से गुस्सा करती है, बच्चों को डांट डपट करती है जिस तरीके से वो अपनी आलिया भाभी के साथ करती थी। लेकिन ये जो है ये आलिया भाभी नहीं है और अगर यहाँ पर उसने अपने यही करतूत रखे तो उसके साथ बहुत बुरा होगा और इसका एक एपिसोड वो इसमें देख लेगी। और इसने फलक को साबित कर दिया है कि वो हमजा से ज्यादा पावरफुल है, क्योंकि अगर उसने अपना हिस्सा अलग कर लिया तो हमजा कहीं का भी नहीं रहेगा। वो इन सब बातों के बावजूद भी खामोश है क्योंकि उसको ये सारी दौलत नजर आ रही है और उसको ये भी नजर आ रहा है कि अगर उसकी बहन ने उसका हिस्सा निकाल लिया तो वो तो सड़क पर आ जाएगा, उसके पास तो कुछ भी नहीं बचेगा। इसलिए वो बिल्कुल खामोश है और फलक के मामलात में और बजो के मामलात में दखल अंदाजी नहीं करता। और यहाँ पर आप देखेंगे कि नवाल की हकीकत अब हमजा के सामने भी खुलने वाली है। वो कैसे खुलेगी, लेकिन इससे पहले ये देख लेते हैं कि नवाल जो कि अपनी शादी के बाद पहले दिन ऑफिस जाती है तो वहाँ पर उसका शोहर फूलों के साथ उसका इस्तकबाल करता है और उसको ये बात बहुत ज्यादा खुश कर देती है क्योंकि वो इस किस्म की बात का, इस किस्म के इस्तकबाल का सोच ही नहीं रही थी। नवाल इसलिए ऑफिस जाती है क्योंकि उसको अपने शोहर की बहुत ज्यादा फिक्र है। वो उसके बिजनेस की भी फिक्र करती है और चाहती है कि वो दोनों मिलकर इसको एस्टेब्लिश करें, इसको आगे बढ़ाएं। इसलिए वो उसकी मदद करने के लिए ऑफिस में गई है और आज उसका पहला दिन है और उसके शोहर ने उसके लिए फूलों के साथ उसका इस्तकबाल किया है जो कि उसको बहुत ज्यादा खुश कर देगा। उसके बाद आप ये भी देखेंगे कि नवाल किसी बिजनेस मीटिंग के सिलसिले में कहीं जाती है तो वहाँ पर हमजा भी मौजूद होता है जो कि उसको रोकने की कोशिश करता है, लेकिन नवाल उसके कहने पर नहीं रुकती तो आगे बढ़कर उसका हाथ पकड़ लेता है, जिस पर नवाल को बहुत ज्यादा गुस्सा आता है और वो उसका हाथ झटक देती है और कहती है कि दूर रहो मुझसे, तुम्हारा मेरा इस किस्म का अब कोई ताल्लुक नहीं है। वो तो समझ रही थी कि हमजा को अपनी बातों पर शर्मिंदगी होगी, अपने रवैये पर शर्मिंदगी महसूस हो रही होगी, लेकिन इसके बरअक्स उसने उसका हाथ इसलिए नहीं पकड़ा था कि वो पुरानी बातों को दोहराए, बल्कि वो इसलिए पकड़ा था कि वो उसको ताने दे सके कि तुम मेरी जिंदगी से चली गई हो, तुम जैसी लड़कियों की मेरी जिंदगी में जरूरत ही नहीं है। और यहाँ पर नवाल भी कहाँ चुप रहने वाली थी, उसने भरपूर तरीके से उसको जवाब दिया और उसी तरीके से कहा कि तुम सिर्फ और सिर्फ फलक को डिजर्व करते थे और फलक तुम्हें डिजर्व करती थी। तुम दोनों का मिजाज एक जैसा है, धोखा देने में तुम दोनों माहिर हो, तुम दोनों लालची हो, तुम दोनों को दौलत का लालच है और मैं तो अल्लाह का बहुत शुक्र अदा करती हूँ कि मेरी तुम दोनों से जान छूट गई और मुझे कबीर जैसा प्यार करने वाला शोहर मिल गया। और अब खबरदार, तुमने मुझे कभी रोकने की कोशिश की या मेरा हाथ पकड़ने की कोशिश की, तुम्हारा मेरा कोई ताल्लुक नहीं है। नवाल जो कि कबीर के साथ और अरहम के साथ बहुत ज्यादा खुश है और इस बात पर भी खुश है कि उनकी जान छूट गई फलक और उसके शोहर से और वक्त पर ही सब अच्छे फैसले हो गए। लेकिन दूसरी तरफ हमजा बहुत ज्यादा जेलस फील कर रहा है कबीर के बिजनेस को लेकर और इस बात को कि नवाल उसके साथ खुश है
کیونکہ وہ تو سوچ رہا تھا کہ نوال نے اس کے ساتھ جو کیا ہے وہ بہت برا کیا ہے اور اس کا انجام بھی برا ہی ہونا چاہیے، لیکن اس کی ساری سوچیں غلط ہیں، اور یہ اس کو تب پتہ چلے گا جب فلک کی حقیقت اس کے سامنے آئے گی، اور یہ بہت جلد آنے والی ہے کیونکہ اب آخری ایپیسوڈ چل رہی ہیں اور اس میں فلک کے راز بہت جلدی اس کے سامنے آتے چلے جائیں گے، اور جب اس کے سامنے فلک کی حقیقت کھلے گی تب اس کو بہت زیادہ پچھتاوا ہوگا۔ حمزہ یہاں پر کبیر کے بزنس کو بھی نقصان پہنچانے کی کوشش کرے گا، لیکن آخرکار وہ اس میں ناکام ہوگا اور اس کو منہ کی کھانی پڑے گی۔ ادھر حمزہ کی خوشفہمیاں اس وقت دور ہوں گی جب وہ فلک کے کرتوتوں کو دیکھے گا، کیونکہ اگلی ایپیسوڈ میں آپ دیکھیں گے کہ بجوں کی بچی کھیل رہی ہوگی، اچھل کود رہی ہوگی، دوسری طرف فلک چائے پی رہی ہوگی، تو وہ دوڑتے دوڑتے اس کے پاس سے گزرے گی، اس کا ہاتھ اس کی چائے کو لگے گا تو وہ ساری چائے فلک کے کپڑوں پر گر جائے گی، جس پر فلک اس پر بہت زیادہ غصہ کرے گی اور کہے گی کہ تم کدھر ادھر ادھر بھاگتی پھر رہی ہو، تمہیں تمیز نہیں ہے، اور صرف ڈانٹ ڈپٹ سے ہی اس کی تسلی نہیں ہو رہی ہوگی، اور وہ اس کو تھپڑ بھی مار دے گی، اور یہاں پر بجو بھی وہاں پہنچ جائے گی جو کہ اس کو دیکھ کر بہت زیادہ غصہ کرے گی اور اس سے لڑے گی اور کہے گی کہ یہ میری بچی ہے، خبردار آج کے بعد اس پر ہاتھ اٹھایا تو میں تمہارے ہاتھ توڑ دوں گی۔ لیکن فلک بھی یہاں پرانی فلک کی بن کر اس سے بات چیت کرتی ہے اور کہتی ہے کہ آپ ہوتی کون ہے مجھ پر اتنا غصہ کرنے والی، میں جو چاہوں کروں، اور حمزہ صرف اور صرف میری بات سنتا ہے، میرے علاوہ وہ کسی کی نہیں سنے گا۔ اور یہاں پر حمزہ کی ماں بھی آ کر سائڈ پر کھڑی ہو کر یہ سب کچھ دیکھنا شروع کر دیتی ہے، وہ دیکھ رہی ہوگی کہ فلک کو ہو کیا گیا ہے، اور یہاں پر فلک دوبارہ تھپڑ مارنے کے لیے ہاتھ اپنا اوپر کرے گی تو بجو اس کا ہاتھ روک لے گی اور کہے گی کہ اب ایسی حرکت کی تو تمہارے ہاتھ توڑ دوں گی اور تمہیں یہاں سے چلتا کروں گی۔ اتنی دیر میں وہاں پر حمزہ بھی آ جاتا ہے جو کہ اس کی یہ ساری نوک جھوک سب کچھ دیکھ رہا ہوتا ہے، اور اس کی ماں اشارے سے اس کی طرف بتائے گی کہ دیکھو یہ سب کچھ کیا ہو رہا ہے، یہ تمہاری بیوی کیا حرکتیں کر رہی ہیں، تم جو اس کے پیار میں پاگل ہو چکے ہو، تم جو چاہتے ہو کہ یہ بہت اچھی ہے، دیکھو اس اچھی کے کرتوت، اس نے بچوں کے ساتھ کیا سلوک کیا، اس کو تھپڑ مارے ہیں، اور اب یہ تمہاری بہن کے ساتھ بھی لڑائی کر کے بیٹھ گئی ہے، اس طرح کی تو اس کی تربیت ہے۔ اور یہاں پر حمزہ کو بہت زیادہ غصہ آئے گا، اور فلک بھی اس کو دیکھ کر ایک دم سے پریشان ہو جائے گی کہ اس کا راز اس کے سامنے کھل گیا، اس نے تو کچھ اور باتیں کرنی تھی، لیکن اب وہ کیا کرے گی۔ اور یہاں پر حمزہ اس کے پاس آئے گا اور آ کر کہے گا کہ یہ تم نے بالکل بھی اچھا نہیں کیا، مجھے تمہاری یہ حرکت بالکل بھی پسند نہیں آئی، اور اب میں چاہتا ہوں کہ تم میری بہن سے اور اس بچی دونوں سے معافی مانگو، اور اگر تم ایسا نہیں کرو گی تو اس کے نتائج بھی تمہیں بھگتنا پڑیں گے۔ تو کہتی ہے کہ میں ان سے معافی مانگوں، میں کیسے ان سے معافی مانگ سکتی ہوں، غلطی میری نہیں ہے، جس پر وہ کہے گا کہ اگر تم ان سے معافی نہیں مانگ سکتی تو وہ رہا دروازہ، تم یہاں سے جا سکتی ہو، جس پر فلک کو بہت زیادہ غصہ آئے گا، لیکن وہ اپنا سا منہ لے کر رہ جائے گی۔ اور ابھی تو اور بھی بہت سارے راز کھلنے والے ہیں۔ اب یہاں پر فلک اور حمزہ کے درمیان بھی بہت زیادہ تلخ کلامیاں شروع ہونے والی ہیں، اور آخری ایپیسوڈ میں تو فلک کا انجام بھی بہت برا ہونے والا ہے۔ تو دیکھتے رہیے ڈرامہ سیریل احسان فراموش۔ ملتے ہیں اس کی اگلی ایپیسوڈ میں۔ ویڈیو دیکھنے کا بہت شکریہ۔